हमारी वेबसाइट पर जाएं या अपनी नजदीकी LIC शाखा से संपर्क करें। आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल उसका। नाजरीन, तेज़ी से बदलते हुए इस दौर में आज के नौजवान का सबसे बड़ा चैलेंज है अहम मौका तलाश करना और सही तालीम और तजुर्बा हासिल करना। नाज़रीन, हर एक नौजवान का ख्वाब होता है कि उसका मुस्तकबिल सुनहरा हो, लेकिन इस ख्वाब को हकीकत बनाने के लिए उसे सही स्किल्स और सपोर्ट की ज़रूरत होती है। तो इस बीच हमारे पॉलिसी मेकर्स, हमारे एडमिनिस्ट्रेटर्स, एकेडमिशियंस सबके लिए एक अहम चैलेंज है कि किस तरीके से बढ़ती हुई अनएम्प्लॉयमेंट रेट को कर्ब किया जाए। नाज़रीन, आज के इस खास शुमारे में जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है एम्पावरिंग यूथ थ्रू एम्प्लॉयमेंट एंड इकोनॉमिक ग्रोथ। और इस खास मौजू पर बात करने के लिए हमने अपने स्टूडियो में कुछ मेहमानान को दावत दी है। नाजरीन, आइए उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं आज हमारे मेहमान खुसूसी डॉक्टर बिलाल मोहिद्दीन भट्ट, IAS डिप्टी कमिश्नर श्रीनगर। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर मोहम्मद अफजल जरगर साहब। आप हाल में बतौर रजिस्ट्रार सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं। नाज़रीन, हमारे साथ और दो दोस्त भी जुड़े हुए हैं, आइए उनसे भी आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं तौसीफ रशीद जी, आप सर्वे कोऑर्डिनेटर हैं फॉर मेंटल हेल्थ जम्मू एंड कश्मीर। हमारे साथ मौजूद हैं हुमैरा तबस्सुम जी, आप एक सहाफ़ी हैं, आप एक मीडिया स्टूडेंट भी हैं। तो आप सब मेहमानान का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत इस्तकबाल हमारे आज इस प्रोग्राम में जुड़ने के लिए। चूंकि एक अहम मौजू है तो बगैर देरी के हम इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। और बिलाल साहब, आपसे हम जानना चाहेंगे एज एन एडमिनिस्ट्रेटर, आप हमें बताइए, हम गवर्नमेंट प्राइवेट सेक्टर्स के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन चूंकि आज की हमारे इस प्रोग्राम की पहल यही है कि हम ज़्यादा प्रॉब्लम पे फोकस ना करें, हम सोल्यूशंस पे फोकस करें। तो जिस तरीके से हम जानते हैं कि वादी कश्मीर में भी काफ़ी ज़्यादा टैलेंट है, काफ़ी सारी इनोवेशंस भी आ रही हैं, तो जहां तक स्टार्टअप्स का ताल्लुक है, स्मॉल बिजनेसेस का ताल्लुक है, तो किस तरीके का सपोर्ट गवर्नमेंट की तरफ से मिलता है हमारे नौजवानों को, और किस तरीके की पॉलिसीज बनी हुई है जो सपोर्ट करती है इन छोटे छोटे बिजनेसेस को, या जिस तरीके से मैंने जिक्र किया कि एंटरप्रेन्योरशिप का। तो आप हमें ज़रा एक ओवरव्यू दीजिए कि अभी खासकर जम्मू और कश्मीर का क्या सिनेरियो है। पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों ने इनवाइट किया इस शो में। और आपको पता होना चाहिए कि गवर्नमेंट की जो प्रायोरिटी रहती है वो ये रहती है कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स को जो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है उन पे हमारा बहुत ज़्यादा फोकस होता है। अपार्ट फ्रॉम ऑल अदर थिंग्स, जो इंडस्ट्रीज़ या इकोनॉमिक ग्रोथ जिसको हम कहते हैं, जब एक किसी भी स्टेट का, किसी भी कंट्री का जो GDP होता है या ग्रॉस वैल्यू एडिशन होता है, उसका वो एक पैरामीटर होता है जिसमें हम देखते हैं कि एक कंट्री की प्रॉस्पेरिटी कैसी होती है। और वही प्रॉस्पेरिटी जो है डाउन द लाइन ट्रिकल डाउन होती है हर किसी पर कैपिटा पे। उससे हम देखते हैं कि दैट एक स्टेट, एक यूटी और एक कंट्री कैसे ग्रो होता है। अपार्ट फ्रॉम दैट, लेकिन हम कुछ चीज़ें हमारे पास ये माइक्रो लेवल पे है। मैक्रो लेवल पे हम ये देखते हैं कि एम्प्लॉयमेंट रेट कैसा है हमारा, या अनएम्प्लॉयमेंट कितना है, और उसको टैकल करने के लिए गवर्नमेंट क्या करती है। तो हमारी, अगर आप यूटी ऑफ JNK की बात करें, मैं पिछले 4 साल की बात करूंगा क्योंकि मैं डिप्टी कमिश्नर पिछले 4 साल से हूँ। हमेशा गवर्नमेंट का सबसे फोकस ये रहता है कि कैसे हम जो यूथ है उनको कैसे एंगेज किया जाए इन राइट एक्टिविटी, उनको कैसे रोजगार दिया जाए। और हमेशा हमारा फोकस ये रहता है कि सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स को कैसे लोगों तक लाया जाए। अगर आप बात करेंगे तो बहुत सारे सीरीज ऑफ हमारे पास सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स है, चाहे वो इंडस्ट्रीज से हो, चाहे हमारे पास प्राइम मिनिस्टर्स एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम हो, चाहे हमारा REGP हो, चाहे जो डिस्ट्रिक्ट जो DIC से स्कीम्स हैं, या KVIB, KVIC मिशन यूथ की स्कीम्स है हमारे पास, मुमकिन है, तेजस्वनी है, स्पीरिंग एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम्स है, कई सारे प्रोग्राम्स है। सिमिलरली ऐसी सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स हमारे पास हैंडीक्राफ्ट और हैंडलूम्स की हैं। इनका मकसद यही है कि दैट हम हैंड होल्डिंग करें
اور ہم ان کو سیڈ کیپٹل اسکیمز سے اور جو انٹرسٹ سبونشن ہے. اسکیمز کا آپ نے ذکر کیا، کوئی ایسی اسکیم جو آپ کے حساب سے کافی زیادہ بینیفیشل ثابت ہوئی، کیونکہ آپ نے ان 4 سالوں کی بات کی، ان 4 سالوں میں آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسی اسکیم جس نے کافی زیادہ امپاور کیا ہماری یوتھ کو؟ مجھے لگتا ہے کہ ایک اسکیم نہیں پوائنٹ آؤٹ کر سکتے. مجھے لگتا ہے جو PMEGP ہے، پرائم منسٹرز امپلائمنٹ جنریشن پروگرام ہے، اس سے کہیں زیادہ بہت زیادہ لابھ ہوا ہے اور بہت پرانی اسکیم ہے. اسی طریقے سے ہماری اسٹیٹ کی بھی جو ہمارے جو UT کی جو REGP اسکیم ہے وہ بھی بہت اچھا رہا. اور ریسنٹ پاسٹ میں ہم لوگوں نے مشن یوتھ میں بہت اچھا کام کیا ہے، جس میں تیجسونی جو اسپیشلی وومن کے لیے، اس میں بہت سارے ہم نے یونٹس کھڑے کیے ہیں اور سیلف امپلائمنٹ دیا ہے وومن کو. ایسی اسپیورنگ انٹرپرینرشپ ممکن اسکیم بہت اچھے سے پک اپ ہوئی ہے، جس میں ہم گاڑیاں دیتے ہیں یوتھ کو اور ان کو انٹرسٹ سبونشن 80,000 کا ہوتا ہے، ساتھ ہی ساتھ 80,000 کا ان کو انسینٹو دیا جاتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ سیلف امپلائمنٹ اسکیمز کا جو اگر مجھے 3-4 سال کا ڈیٹا میں آپ کو بتا دوں تو ہر سال میں ایوریج آؤٹ کہوں گا، شری نگر کی بات کروں گا تو ایوریج آؤٹ کر کے ہم لوگ آلموسٹ 50,000 امپلائمنٹ جنریٹ کرتے ہیں سیلف امپلائمنٹ اسکیم سے، جن کی میں نے بات کی. یہ ایوریج آؤٹ کر رہا ہوں میں. اس میں کسی میں 80,000 90,000 بھی ہوا ہے کسی سال میں. اور یہ فیکٹر آؤٹ کرتے ہیں ہم، جتنا بڑا یونٹ ہو اس کو ملٹیپلیکیشن کرتے ہیں کہ اگر ایک سیلف امپلائمنٹ ایک یونٹ ہم 10 لاکھ کا کھڑا کرتے ہیں تو ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ منیمم 2 لوگوں کو امپلائی کر سکے. کہنے کا مقصد یہی ہے کہ سیلف امپلائمنٹ اسکیمز آلویز پرائیورٹی رہتی ہے گورنمنٹ کی، کیونکہ اس سے ہمیں مقصد جو ہے وہ پورا ہو جاتا ہے. ایک تو ہم یونٹ دے دیتے، اس بندے کو امپلائمنٹ دیتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اگر وہ سکسیزفل ہوا تو وہ اور بھی امپلائمنٹ جنریٹ کرے گی، تو ہمارا جو پرابلمز ہے وہ حل ہو جائیں گے. اور ان اسکیمز کے تحت اگر کسی یوتھ کی کوئی ایسی ایک اہم مثال بھی کھڑی ہوتی ہے جو سکسیسفل، آپ نے بولا کہ جیسے سکسیس ریٹ کسی کی زیادہ آتی ہیں تو اس سے کئی سارے اور نوجوان بھی انسپائر ہوتے ہیں. آپ سے اور چیزیں جانیں گے، لیکن اس سے پہلے افضل صاحب آپ کی طرف رخ کریں گے اور آپ سے جاننا چاہیں گے، چونکہ آپ بھی کافی تجربہ رکھتے ہیں اپنے فیلڈ میں ایز این اکیڈمشین. آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ہمارے یہاں جو پروگرامز ہوتے ہیں یا ہمارا جو تعلیمی نظام ہے، اس میں جو ووکیشنل ٹریننگ پروگرامز ہوتے ہیں، اس کا ذرا آپ ہمیں بتائیے گا کہ کس طریقے کے پروگرامز ہمارے ابھی کشمیر میں ہو رہے ہیں، جن سے جب خاص طور پر ہم جاب مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو جو نیڈز ہیں، ڈیمانڈز ہیں جاب مارکیٹ کی، وہ ہم پوری کر سکیں، اپنے جو یوتھ میں وہ سکلز ڈیولپ کرے کہ وہ آگے جو ہے ان کی امپلائمنٹ جنریٹ ہو ان سیکٹرز میں. بڑا امپورٹنٹ کوشچن ہے. انفیکٹ جو ہے یہاں ڈاکٹر بلال صاحب نے یہاں آلریڈی بتا دیا کہ گورنمنٹ کے انیشیٹیوز آلریڈی جو ہے کافی زیادہ ہیں اس میں کہ ہم کیسے اپنے یوتھ کو جو ہے جاب کریٹ کر لیں یوتھس کے لیے، اور کیسے جو ہے دیٹ ول بی آلسو لیڈنگ ٹو دا اکنامک ڈیولپمنٹ آلسو. اور میں آپ کو یہاں یہ بتانا چاہوں گا کہ دیکھیے پرائم منسٹر صاحب نے جو ایک نعرہ دے دیا ہوا ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے وکست بھارت 2047 جو ہے 2047 کا وکست بھارت ہم تبھی جو ہے سوچ سکتے ہیں جب ہم جو ہے اپنے یوتھ کو جو ہے امپاور کر لیں. امپاورمنٹ آف دا یوتھ ٹو انکریز اٹس اسکل ڈیولپمنٹ مینس سب سے امپورٹنٹ کام جو ہے ہمیں کہ ہم نے جو ہے اپنے یوتھ کو اسکلفل بنانا ہے، اسکلفل ورک فورس. اور تبھی جا کے جو ہے یہ جیسے ڈاکٹر صاحب نے یہاں پہ بتا دیا کہ سیلف امپلائمنٹ کے چانسز کافی زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اگر ایک اسکلفل ورکر ہے تو اس کے لیے جو ہے آسانی کافی زیادہ ہو جاتی ہے کہ اگر وہ جو ہے کوئی اسکل ایسی رکھتا ہو تو اس کے لیے گورنمنٹ نے کافی زیادہ انیشیٹیوز لے لیے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ایک امپورٹنٹ جو ہے پرائم منسٹرز کوشل وکاس یوجنا جو ہے بڑا امپورٹنٹ ہے. یہ منسٹری آف اسکل ڈیولپمنٹ اینڈ انٹرپرینیورشپ کی طرف سے ایک اسکیم ہے اور آج کل جو ہے اس کا 4.0 چل رہا ہے. کافی زیادہ اس پہ کام ہوا ہے، اسکل گیپس کافی زیادہ آئیڈینٹیفائی ہو گئی ہے، وہ اس پہ کافی کام ہو رہا ہے. تو میرے حساب سے جو ہے جو آج کا ٹاپک آپ کا ہے کہ امپاورمنٹ آف دی یوتھ تھرو دا کریشن آف دا جابس فار دیم، تو اس میں انسٹیٹیوشنز آف ہائر لرننگ جس کو ہم ہائر ایجوکیشنز کہتے ہیں ان کے لیے بھی بڑے امپورٹنٹ رولز ہے کہ کیسے وہ ان یوتھس کو جو ہے جو یونیورسٹیز کالجز میں ہیں کیسے ان کو اسکلفل بنایا جائے، بیکاز وہ اگر اسکلفل بن جائے گا تو جابس ان کے لیے خود بخود کریٹ ہو جائیں گے. اسٹوڈنٹس بھی موسٹ آف دا ٹائم دے اسپینڈ ان کالج یونیورسٹیز، تو وہ ایک تو اس میں بڑا امپورٹنٹ رول انسٹیٹیوشنز کا یہ ہے کہ جو ہے جو ٹریڈیشنل کائنڈ آف جو ہمارے کریکولاز ہے اس کا ریویژن بہت زیادہ ضروری ہے. جو آپ نے ابھی دیکھا کہ نئی ایجوکیشن پالیسی جو 2020 کی آئی ہے اس میں فوکس ہے آن دا اسکل ڈیولپمنٹ ووکیشنل ایجوکیشن پہ،
اور ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ ٹوٹلی آپ کو جو ہے ریوائز کرنا ہے نا، جو ہمارے جو سلیبس سٹائل جو ہوتا تھا. ارلیئر وی یوزڈ ٹو فوکس آن دی کور سبجیکٹس پہ ہم زیادہ فوکس کر رہے ہیں. آج کل ہولسٹک ڈیولپمنٹ پہ کافی زیادہ فوکس ہے، تاکہ جو ہے ہم بچے کو جو ہے یوتھ کو امپاور کریں، اس طرح سے بنائیں کہ وہ اتنا اسکلفل ہو جائے کہ اس کے لیے جابس خود بخود کریٹ ہو جائے گی. آج آپ نے کافی زیادہ دیکھا ہوگا اور سنا ہوگا گگ اکنامی کافی زیادہ، جی آئی جی اکنامی جسے ہم کہتے ہیں. حالانکہ جی آئی جی مینس ٹیمپرری جابس کائنڈ آف اے تھنگ. لیکن اگر آپ کے پاس اسکل ہے تو آپ دنیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پہ جا کے جو ہے اس اسکل کو آپ دیکھ کے آپ اپنا جو ہے روزگار ارن کر سکتے ہیں. جیسے ہم نے کچھ چیزیں، جیسے فار ایگزامپل پریکٹو ایک ایگزامپل ہے جہاں ڈاکٹرز اپنے جو ہے اپنے جو ان کی جو یوٹیلیٹی ہے وہ آپ کو جو ہے آن لائن پرووائڈ کرتے ہیں. جیسے ہم آج کل دیکھتے ہیں لیبر فورس میں جو ہے لیبر مارکیٹ میں ہم دیکھتے ہیں جیسے جو اوبر اولا کے جو جس ٹائپ کے آئیڈیاز آ جاتے ہیں اس سے بھی امپلائمنٹ صرف گورنمنٹ جابس کا نہیں ہے، یہ ہم کو جو ہے ذہن سے نکالنا ہے. اور انفیکٹ یہ امپورٹنٹ ہے کہ گورنمنٹ سیکٹرز میں جابس کم ہیں اور گورنمنٹ ہر بندے کو جو ہے جاب نہیں دے سکتا ہے. لیکن ہم ایجوکیشنل سیٹ اپس میں چینج کرنا ضروری ہے تاکہ ہم یوتھ کو اسکلفل بنائیں، تاکہ وہ کل کے لیے جو ہے خود بخود سیلف ہیلپ گروپس بنا دیں، تاکہ جو ہے دے ول بی کنٹریبیوٹنگ ٹو دا ریجنل، to their own economy, to their national economy, and to ultimately they will be paving the way for making our Bharat Viksit. اور بالکل جس طریقے سے آپ نے یہاں ذکر کیا نا مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی، جی تو وہ بھی کافی ضروری ہے، کیونکہ ہم خود کو کنفائن نہ کریں کہ اگر ہم کوئی بھی کسی بھی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ سے ہیں تو ہماری جو نوکری ہے وہ پرائیویٹ سیکٹر میں ہی ہو، گورنمنٹ سیکٹر میں ہی ہو. یہ جو ہم کنفائن کر دیتے ہیں خود کو اس چیز کی اور، تو وہ بھی ایک ہرڈل رہتی ہے پھر اس. میں صرف ایک چیز اس میں ایڈ کر لوں کہ جو ہے کہ جو بھی ہمارے جو گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز ہیں الٹیمیٹلی پروسیسز جو ہے گورنمنٹ بنا دیتا ہے، امپلیمنٹس جو ہے ہم لوگ کرتے ہیں. اسٹیک ہولڈرز کافی زیادہ ہے اس میں جو ہے جیسے میں نے ہائر ایجوکیشن سیٹ اپ بتا دی، یہ بھی ایک اسٹیک ہولڈر ہے. پھر جو بندے جن کے لیے ہم کام کر رہے ہیں یوتھس، وہ بھی ایک اسٹیک ہولڈرس ہیں. پیرنٹس ایک امپورٹنٹ اسٹیک ہولڈرس ہے کیونکہ ان کو بھی مائنڈ سیٹ چینج کرنا ہے. بیکاز یو نو وائٹ کالر جابس تو اب شاید ممکن نہیں ہے ہر کسی کو مل جائیں گے، لیکن بہتر جابس آپ کے پاس اپرچونٹیز ہے. تو اس کے لیے مائنڈ سیٹ چینج ہے. مائنڈ سیٹ چینج صرف بچے کا نہیں ہونا ہے، وہ ان کے پیرنٹس کا بھی ہونا ہے، تاکہ جا کے جو ہے اوور آل جو ہے ہم جو ہے ایک سوسائٹی کو ہی چینج کر لیں. اور الٹیمیٹلی ایک ہی فوکس رہنا چاہیے ہم سب یوتھس کا. میں یہ ان کی طرف جو ہے یہ پرٹیکولرلی دیکھنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارا نیشنل ڈیولپمنٹ ہے، جو ہماری نیشنل ریکوائرمنٹ ہے، جو ہمارا ایتھوس ہے، کلچر ہے، اس کی طرف ہمارے جو ہے وی شوڈ بی اوپن. We should be, we should be aware about our job, our responsibilities. اور اس کی طرف اگر ہم دیکھیں تو جو ہے آپ کے پاس اپرچونٹیز کافی زیادہ کھل جائے گی. تو کیونکہ پھر آپ نے یہاں پہ سماج کی بات کی، سوسائٹی کی بات کی، اور ہمارے ساتھ توصیف جڑی ہوئی ہے. آپ نے ایز کاؤنسلر بھی کام کیا ہے اور ابھی آپ سروے کے ساتھ بھی جڑی ہیں جس میں آپ مینٹل ہیلتھ کو دیکھ رہے ہیں. آپ سے جاننا چاہیں گے چونکہ اگر ہم کسی بھی ٹاپک کے بارے میں بات کریں اور سماج کو ہم اس میں ایکسکلوڈ کریں تو بہت ہی ذاتی ہوگی. آپ سے جاننا چاہیں گے آپ کی ایکسپرٹیز کے حساب سے بھی، جہاں تک ہم نے یہاں پہ سوچ بدلنے کی بات کی، تو ہمارا مائنڈ سیٹ کئی آکوپیشنز کو، کئی جابس کو لے کے بہت ایسا ہے کہ ہم ڈیمین کرتے ہیں ان آکوپیشنز کو. اینڈ فار ایگزامپل ہم نے ریسنٹلی بھی دیکھے کہ اگر کوئی کوالیفائڈ ہے، اگر کوئی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ اچھے سے ہیں، اس کے بعد وہ کوئی اپنی مرضی سے ایسا کوئی جاب کرتے ہیں یا اپنا اسمال بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں، تو ہم اسے اس نظریے سے نہیں دیکھتے ہیں جیسے کہ ہم ڈگنیٹی آف لیبر کی بات کرتے ہیں. تو آپ سے جاننا چاہیں گے اس کا ایک مینٹل اسپیکٹ بھی ہے، مینٹل ہیلتھ اسپیکٹ بھی ہے، ان امپلائمنٹ کا بھی. اور اس کو کرب کرنے کے لیے جس طریقے سے ہم بات کر رہے ہیں کہ ہم جو جابس کریٹ کر رہے ہیں یا کوئی اسمال اسکیل بزنس اسٹارٹ کر رہا ہے، تو کچھ جابس کے ساتھ یا کچھ کام کے ساتھ ہم نے جو ٹیبوز جوڑے ہیں اس پہ ذرا آپ بات کریں. کیا ہے جو اوور آل جو ہماری سوسائٹی ہے
ابھی تو بہت کم کنزرویٹو ہے, اس سے پہلے بہت زیادہ کنزرویٹو تھی, کیونکہ انیشلی اف آئی ٹاک اباؤٹ 90s کے بعد میں سینیریو تھا ڈاکٹر ہونا چاہیے یا تو انجینئر بچہ پرسو کرنا چاہیے, جس کو کچھ نہیں آتا ہے وہ کہتے تھے وہ آرٹس پڑھتا ہے. بٹ دین پھر ایک اور سینیریو چلا کشمیر میں کہ جو IAS کے جو ایڈمنسٹریشن میں جانا چاہتے ہیں نہیں, ان کو آرٹس پکڑنا چاہیے. تو پوائنٹ از جس چیز کا ہائپ ہوتا ہے مارکیٹ میں تو لوگ پھر اسی طرف اس چیز کو ایکسیپٹینس کی طرف لے جاتے ہیں. یہ ہمیں کشمیر میں ایک پراپر ٹرینڈ آپ کو ملے گا. ناؤ دس ٹائم اٹس اے بوم آف انٹرپرینورشپ کہ ابھی اسمال اسکیل یا کچھ اسٹارٹ اپ کرنا ہے تو اب تھوڑا سا پیرنٹس کا مائنڈ سیٹ چینج ہو رہا ہے, بٹ پراپرلی بھی اتنا بھی آپ لوگ گراؤنڈس پہ نہیں دیکھو گے, کیونکہ ابھی بھی کچھ پروفیشنس ہیں جن کے ساتھ ہمارا سوشل اسٹگما یا ٹیبو جڑا ہے. اور اگر آپ بولیں گے کسی کو کہ میں یہ کام کر رہا ہوں, وہ آپ کو پھر بھی پوچھیں گے کہ آپ کیا کام کر رہے ہیں, پھر بھی پوچھیں گے کہ کیا کام کر رہے ہیں, پہلی بات. پھر آپ اس سے کتنا کمائیں گے, دوسری بات. پھر تیسری بات, اچھا پھر کل کو آپ کو پھر شادی ملے گی اس پوائنٹ پہ, بیکاز دیٹ از آلسو ون آف دی تھنگس اٹیچ ٹو دی یوتھ کے لیے ہوتا ہے, اور خاص کر لڑکوں کے لیے لڑکوں کے لیے بھی. اگر آپ ایک اور چیز دیکھیں گے نا, سی اٹس اباؤٹ دا ٹرمینالوجی آلسو. فار ایگزامپل اگر میں کہوں کہ مائی فادر ہی واز اے ٹیلر, ٹھیک ہے, اف آئی وانٹ ٹو پرسو دس تھنگ, تو کشمیری میں کہیں گے جسٹ بائی. ناؤ اف آئی ٹرانسلیٹ ماڈرن والا, میری تو بوٹیک ہے, دیٹ بوٹیک ٹرم, دیٹ ماڈرن ٹرم, دیٹ ہیز این ایکسیپٹینس. میرا انسٹاگرام پہ پیج ہے, میرا اچھے سے خاصا اسٹور ہے, تو دیٹ از ایکسیپٹیبل. بٹ ٹپکل کشمیری مائنڈ سیٹ کے حساب سے کیا چکر رہا ہے سسوان چلانا, اس میں ٹابو آ جاتا ہے. سیم ہیپنس اگر کسی کا فادر جو ہے وہ نائی تھا, وہ بال کاٹتا تھا, اب یہ بچہ بھی. ہاؤ ڈو یو تھنک کہ یہ کس طریقے سے امپیکٹ کرتا ہے یوتھ کو؟ اٹ از امپیکٹنگ بیکاز سپوز کہ آئی ہیو این آئیڈیا ان مائی مائنڈ. پہلے جب میرے پاس کوئی آئیڈیا ہوتا ہے, آئی وانٹ ٹو شیئر دیٹ ود مائی کلوز ونس, میں اپنی فیملی یا فرینڈس کے ساتھ وہ شیئر کرنا چاہوں گی. جب میرے پیرنٹس ہی نہیں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا چاہتے ہیں, فار ایگزامپل آئی ایم ٹیلنگ دیم کہ آئی وانٹ ٹو سیل دس آئٹم ان دا مارکیٹ, دے ول بی لائک ونس یو سے یو ہے کار کرن آفٹر بین کوالیفائڈ بین ماسٹر, آپ کو یہی کام کرنا ہے. بٹ ایجوکیشن از ون تھنگ, ایجوکیشن انسان کو شعور لاتا ہے. دوسرا چیز ہے کہ آئی وانٹ ٹو ارن, آئی وانٹ ٹو بی فائنینشلی انڈیپینڈنٹ. فار دیٹ میٹر اگر میں کوئی اسکل ہے میرے پاس جس کو میں تھوڑا سا اور انہانس کرنا چاہتی ہوں یا جو مارکیٹ بیسڈ ہے, دیر از نو کوئی دقت نہیں اس کو ٹرائی کرنے میں, کوئی پرابلم نہیں اس چیز کو ٹرائی کرنے میں. بٹ اگین جب میں دیکھتی ہوں نا آگے والے کا ریئیکشن, جب میں پیرنٹس کا ریئیکشن دیکھتی ہوں, جب میں اپنے ریلیٹیوز کا, تو شاید میں بھی وہ جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ بھی دب جاتے ہیں, وہ آئیڈیاز دب جاتے ہیں. آئی فیل لائک نہیں, مجھے شیئر نہیں کرنا چاہیے, مجھے مارکیٹ میں نہیں لانا چاہیے, بیکاز آئی ول بی شیمڈ, آئی ول بی ججڈ. تو بولیں گے کیا ہو گیا اس کو, اب اتنی پڑھی لکھی ہوگی یہ. سو اس سے کیا ہو جاتا ہے, جو نئی چیزیں ہیں ہم لوگ وہ ٹرائی نہیں کر پاتے ہیں, ابھی بھی نہیں کر پاتے ہیں, جسٹ بیکاز کہ ہمیں ڈر لگتا ہے کہ آگے والا بندہ کیا سوچے گا. دوسری چیز, جب ہم رسک نہیں لے رہے ہیں, ہاؤ ڈو وی نو کہ یہ چیز آگے چلے گی مارکیٹ میں کہ نہیں چلے گی. وہ جو کریٹیوٹی ہے وہ انسان کی وہ وہاں پہ اسٹاپ ہو جب ہم جاتی ہے. ایکسپیرینس کی بات کرتے ہیں جو کہ ہمارے لائف سکلز میں آتا ہے کہ آپ کس طریقے سے, اور اس میں اچھا برا تجربہ کچھ نہیں ہوتا ہے, کیونکہ آپ کا جو بھی تجربہ ہوگا وہ آپ کو کافی بیکاز اٹس ناٹ اباؤٹ فیلئر جو ہوتا ہے, ہمیں لگتا ہے کوئی چیز فیل ہو گئی ہم سے, بیکاز بٹ دیٹ از اے ایکسپیرینس ہوتا ہے. وہاں پہ بھی آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہو. فار ایگزامپل میں نے 3 سال کسی آئیڈیا کو دیے, وہ نہیں چلا, دیٹ از آلسو کہ میرے لیے لرننگ ہے اس چیز میں کہ واٹ آئی لرنڈ, اس چیز سے میں نے کیا چیز میں نے کھوئی یا کیا چیز میں نے سیکھی. بٹ یہاں پہ ہمیں کیا چیز ہے, اگر کوئی انسان ٹرائی بھی کرنا چاہے گا تو اس کو بہت لیبل کیا جاتا ہے, یہاں پہ وہ مسئلہ ہے. بالکل صحیح. حمیرہ, چونکہ آپ ایک صحافی ہیں اور صحافت پڑھ بھی رہی ہیں ساتھ ساتھ میں, تو آپ سے جاننا چاہیں گے یہاں پر میڈیا کا بھی ایک اہم رول ہے, چاہے اس میں سوشل میڈیا ہے, چاہے اس میں ہمارے ٹریڈیشنل میڈیا فارمز ہیں. تو جو ایک گیپ بنی ہوئی ہے, چونکہ ہمارے افضل صاحب نے بھی یہاں پہ ذکر کیا کہ اسٹیک ہولڈرس اس میں بہت سارے ہیں, اور اگر دیکھا جائے ان کو ایک جگہ پہ سمیٹنا یا ان میں جو یہ گیپ ہیں اس کو فل کرنا یوتھ کے بیچ, پالیسی میکرز کے بیچ میں, وٹ ڈو یو تھنک از دا رول آف میڈیا ان برجنگ دیٹ گیپ؟ شکریہ عروت. تو اگر ہم میڈیا کی بات کریں گے تو میڈیا از وی آر ایوالونگ اور وی آر لیونگ ان این ایرا دیٹ از ایوالونگ ود دا ریپڈ گلوبلائزیشن. اگر میڈیا کی بات کریں گے, وہ ایک اسٹرانگ برج ہے پالیسی میکرز اور یوتھ کے درمیان. کیوں زیادہ ایک اسٹرانگ برج ہے؟ کیونکہ گورنمنٹ جو بھی انیشیٹیوز نکالتے ہیں, جو بھی پالیسیز بناتے ہیں یا جو بھی اکنامک انیشیٹیوز لیتے ہیں, ان کو لوگوں تک ڈسیمینیٹ کرنے کے لیے میڈیا ہی امپورٹنٹ رول پلے کرتا ہے. کیونکہ اگر ہم میڈیا کے تھرو نہیں دیکھیں گے کہ
कि गवर्नमेंट ने ये इनिशिएटिव लिया, गवर्नमेंट ने ये पॉलिसी बनाई, गवर्नमेंट ने ये पॉलिसीज इंप्लीमेंट की है लोगों पे, तो हमें पता नहीं चलेगा। इसमें मीडिया का एक अहम रोल है, क्योंकि जो भी चीज़ें गवर्नमेंट जो भी इनिशिएटिव्स लेते हैं, जो भी पॉलिसीज लेते हैं, उनको लोगों तक पहुंचाने के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्योंकि लोग एट द एंड ऑफ द डे लोग जज करते हैं। फॉर एग्जांपल अगर कोई पॉलिसी गवर्नमेंट बनाएगा, उसके बाद वो लोगों पे नाफी होगी, तो उसके बाद लोग जज करेंगे उसको, उनको एक प्रॉपर पॉजिटिव और नेगेटिव फीडबैक मिलता है लोगों की तरफ से। वो लोगों को बोलेंगे कि वो गवर्नमेंट को बोलेंगे कि आपने ये पॉलिसी बनाई है, आपने ये इनिशिएटिव लिया है, आपने ये चीज़ें मार्केट में लाई हैं, या आपने ये चीज़ें सोसाइटी में लाई हैं, तो इनको इम्प्लीमेंट करने के लिए, इनको ग्राउंड में इम्प्लीमेंट करने के बाद जो फीडबैक मिलता है वो लोगों को मीडिया की तरफ से मिलता है। लेकिन अब प्रॉब्लम ये होती है कि मीडिया का जो काम होता है वो इंफॉर्मेशन डिसेमिनेट करना, गवर्नमेंट की तरफ से जो भी चीज़ें आएगी उनको लोगों तक पहुंचाने के लिए। लेकिन प्रॉब्लम ये होती है हमारी सोसाइटी में कि हम देखते हैं जो ह्यूमन रिसोर्स डिमांड होती है और ह्यूमन रिसोर्स सप्लाई होती है, ये दो चीज़ें होती हैं मार्केट में, जिनको लोगों को समझने में अक्सर प्रॉब्लम होती है। मैं आपको बताना चाहूँगी कि फॉर एग्जांपल अगर हम एकेडमिया की बात करेंगे, हम यूनिवर्सिटीज़ में देखते हैं, कॉलेजेस में देखते हैं, वोकेशनल सब्जेक्ट्स जो हैं वो पढ़ाए जाते हैं। तो वहाँ पे क्या होता है कि जब ह्यूमन रिसोर्स सप्लाई होती है, फॉर एग्जांपल हम लेंगे एमए पॉलिटिकल साइंस एक यूनिवर्सिटी से निकला है, तो मार्केट में जो डिमांड होती है, ह्यूमन रिसोर्स डिमांड जो है वो पॉलिटिकल साइंस स्टूडेंट की नहीं है, तो वहाँ पे मिसमैचिंग होती है। जब ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और ह्यूमन रिसोर्स डिमांड और ह्यूमन रिसोर्स सप्लाई की मिसमैचिंग होती है, उसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट होती है। अनएम्प्लॉयमेंट होने के बाद जो चीज़ें आपको सोसाइटी में मिलती है, प्रॉब्लम्स मिलती है, वो तो आपके सामने ही है। अब प्रॉब्लम ये है कि हमें मैच करना है। फॉर एग्जांपल हम देखेंगे जो भी मेन टूरिस्ट डेस्टिनेशन है कश्मीर में, वन इज़ गुलमर्ग, सेकंड इज़ श्रीनगर एंड थर्ड इज़ पहलगाम। हम देखेंगे, हम टूरिज्म इंडस्ट्री की बात करेंगे, हम देखेंगे कि हम सबको पता है यहाँ पे कि जो भी टूरिज्म इंडस्ट्री है वो एट द पीक लेवल है कश्मीर में। तो एकेडमिया का क्या रोल है यहाँ पे, वो अपनी कॉलेजेस में, अपनी यूनिवर्सिटीज़ में या अपनी हायर सेकेंडरी लेवल पे जो भी टूरिज्म रिलेटेड सब्जेक्ट्स हैं उनको पढ़ाए, क्योंकि आगे जाके जब एक टूरिज्म स्टूडेंट बाहर निकलेगा, वहाँ पे हमारी सोसाइटी में जो भी टूरिज्म इंडस्ट्री है वो बून पे है, उनको वहाँ पे लोग चाहिए, उनको वहाँ पे मार्केट डिमांड होगी डिफरेंट पीपल्स की। तो अगर हमने अपनी यूनिवर्सिटी से एक होटल मैनेजमेंट के लिए स्टूडेंट तैयार किया, कल जाके उसको इजीली एक टूरिज्म इंडस्ट्री में जॉब मिलेगी। बिल्कुल सही तो बात यहाँ है। पे और मुझे लगता है कि मीडिया का जिस तरीके से आपने बोला कि एक अहम रोल है ये गैप ब्रिज करने में, वहीं पर मीडिया का रोल है अवेयरनेस क्रिएट करना। और इस प्रोग्राम की वसादत से आज हमारा यही मकसद है कि हमारी ऑडियंस तक कुछ नई पॉलिसीज़ के बारे में भी, और हमारे जो आज के मेहमान हैं इनके डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स आप तक पहुंचे। चूंकि हमारे साथ यहाँ पर हमारे मेहमान खुसूसी जुड़े हुए हैं, आपसे जानना चाहेंगे कि जहाँ हुमैरा ने बात की एम्प्लॉयमेंट की या पॉलिसी मेकिंग की, कि किस तरीके से जब पॉलिसी आती है तो वो जब लोगों तक पहुंचती है या टारगेट ऑडियंस जिसके लिए वो पॉलिसी होती है, तो उसका रिव्यू कितना ज़रूरी होता है। तो आपसे जानना चाहेंगे, चूंकि ये सारी पॉलिसी जो है यूथ रिलेटेड ही ज़्यादातर फोकस तो आपका भी, गवर्नमेंट का भी यूथ की तरफ ही रहता है, तो आपको क्या लगता है कि कितना ज़रूरी है कि जब पॉलिसी बन रही है, पॉलिसी बनने के बाद तो रिव्यू देंगे यूथ, लेकिन पॉलिसी बनने के जब ये पॉलिसी बन रही है कितना ज़रूरी है यूथ को इन्वॉल्व करना पॉलिसी मेकिंग में, डिसीजन मेकिंग में? तो किस तरीके के इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं कि जो पॉलिसी मेकिंग है उसमें भी यूथ एक पार्ट ले? देखिए, जैसे इन्होंने कहा, मैं पहले थोड़ा सा इसके बारे में बता दूं कि जो अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं उसमें मल्टीपल रीजंस है। जैसे इन्होंने पहला एक रीज़न कहा कि जो इनकी तरफ से था कि स्किल गैप है, कि हमें बेसिकली कॉन्सेप्ट ये था कि हमें हर किसी को यूनिवर्सिटी में नहीं पहुंचाना था, कुछ लोगों को पॉलिटेक्निक कॉलेज भी जाना था, कुछ लोगों को आईटीआई भी जाना था। और सिमिलरली देयर आर मैनी अदर रीजंस, उसमें डिटेल में नहीं जाऊंगा, बट ये है कि एक इकोनॉमी का एक नॉर्मल ग्रोथ होता है, पिरामिड ग्रोथ होता है, जिसमें प्राइमरी सेक्टर ग्रो होता है, फिर सेकेंडरी, फिर टर्शियरी जाता है। बट अनफॉर्चुनेटली जैसे हमारे पूरी कंट्री का जो मैन्युफैक्चरिंग हमेशा पीछे रहा है और सर्विस सेक्टर जो है, जो जिसमें जॉब क्रिएशन उतना ज़्यादा नहीं होता है, वो ग्रोथ ज़्यादा हो गया, तो अनएम्प्लॉयमेंट जो रेट उसी से थोड़ा सा इन मिसमैच से बढ़ता है।
रही बात पॉलिसी की, जब भी कोई पॉलिसी बनती है दैट इज़ बेस्ड ऑन सो मेनी फैक्टर्स, और उसमें प्रॉपर फीडबैक लिया जाता है, जैसे इन्होंने कहा मीडिया का फीडबैक लिया जाता है पॉजिटिव नेगेटिव के बारे में, देयर आर डिफरेंट सर्वेज टू बी डन व्हाइल इम्प्लीमेंटिंग द पॉलिसी। एज सच मुझे जितना मेरा एक्सपीरियंस है, जब भी कोई पॉलिसी बनती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, मुझे कभी भी ये नहीं लगा कि पॉलिसी बनाने में कोई दिक्कत आती है हमें, और जो उसका स्ट्रक्चर बनता है। जहां पर हमें सबसे ज़्यादा दिक्कत आती है वो इम्प्लीमेंटेशन में आती है, और मुझे लगता है सबसे ज़्यादा फोकस हमें इम्प्लीमेंटेशन में करनी चाहिए। हर कोई गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की स्कीम है, अभी रिसेंटली अगर आप बात मैं 2 स्कीम्स की बात करूंगा यहाँ पर इस फोरम में। एक है HEDP की, जो होलिस्टिक एग्रीकल्चर डेवलपमेंट प्रोग्राम है, 5,500 करोड़ का प्रोजेक्ट है वो JNK गवर्नमेंट का। उसमें भी इतनी अपॉर्चुनिटीज़ हैं एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के। और PM विश्वकर्मा, जैसे जो मैम ने बताया कि जो हमारे जैसे कोई टेलर है 2nd जनरेशन में जो जाना चाहते हैं, या कोई आयरन स्मिथ है, या कोई कॉबलर है, या डिफरेंट आर्टिजन जो हमारे साथ हैं, उनके लिए PM विश्वकर्मा इतनी बड़ी स्कीम है, उसमें बहुत सारे लोगों ने इम्प्लीमेंट किया। अब इसको इम्प्लीमेंटेशन के दौरान हमें लगा कि कुछ ट्रेड्स जो हैं वो हमें ऐड करनी चाहिए विच आर स्पेसिफिक टू आवर रीजन, तो हम लोगों ने उस चीज़ पे फीडबैक दिया। तो वो चीज़ करना ड्यूरिंग द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द स्कीम, वो फीडबैक चला जाता है पॉलिसी मेकर्स के लिए, और पॉलिसी मेकर्स अपना फाइन ट्यून कर लेते हैं उसको। जैसे जरगर साहब ने भी कहा कि जैसे उन्होंने नाम लिया प्राइम मिनिस्टर कौशल विकास योजना 4.0, तो वो डिफरेंट सीरीज में चला जाता है। सिमिलरली स्किल्स में कैसे हमें फीडबैक मिलता है, मैं आपको मिसाल दे दूं इसमें कि जैसे बिल्कुल सही फरमाया मैम ने कि किस तरीके से जिस चीज़ का जो डिमांड सप्लाई मिसमैच है स्किल्स में, या जिसको हम डिस्ट्रिक्ट में एक स्किल गैप एनालिसिस करते हैं, उन पे हम बाज़ाब्ता फोकस करते हैं। और जो भी जहाँ पर भी हमें लगता है कि डिमांड ज़्यादा, फॉर एग्जांपल टूरिज्म है किसी जगह पर, मैं सिर्फ श्रीनगर की बात नहीं करूँगा, चाहे कोई भी फार फ्लंग डिस्ट्रिक्ट में भी हो जहाँ पर नए टूरिस्ट डेस्टिनेशन है, बिकॉज टूरिज्म हमारा बैकबोन है। तो वहाँ पर हम लोगों ने कोशिश की है, जो ITIs हमारे पास है, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज हमारे पास है, या प्रोजेक्ट संकल्प था हमारा जो प्राइम मिनिस्टर कौशल विकास योजना में हमें डिस्ट्रिक्ट्स में इंप्लीमेंट करना था, उसमें हम लोगों ने नए ट्रेड्स किए स्पेसिफिक टू आवर डिस्ट्रिक्ट। फॉर एग्जाम्पल जो फार फ्लंग डिस्ट्रिक्ट है जहाँ कोई ऑफ बीट डेस्टिनेशन हम लोग बना रहे हैं, वहाँ पर टूरिज्म के रिलेटेड ट्रेड्स चाहिए हमें, उनकी स्किल एम्पावरमेंट करी। टेक्नोलॉजी के साथ साथ मोबाइल रिपेयरिंग का एक बहुत बड़ा एक उसमें बूम हुआ है, उसकी ट्रेड्स हमने की, हमने इनोवेटिव ट्रेड्स किए। तो उस तरीके से अगर आप श्रीनगर ज़िले की बात करेंगे तो हर साल हम लोग 7,000 बच्चों को स्किल एम्पावर करते हैं, और कोशिश करते हैं कि दैट वी इम्पावर दोज स्किल्स टू दीज यूथ जो इनको मार्केट में काम आ जाए। सिर्फ ऐसी स्किल के नाम पे कुछ भी इनको दे दे वो नहीं करते हैं, और कोशिश करते हैं कि जॉब फेयर्स, अभी हमारा 10 दिसंबर को हमारा जॉब फेयर होने वाला है, इन सभी बच्चों को जिनको हमने स्किल एम्पावरमेंट दिया थ्रू ऑल दीज सेंटर्स, और इनको हम जॉब फेयर में सारे कंपनीज को लिखते हैं, वो आते हैं, और बहुत सारा सक्सेसफुल रहा है ये चीज़। सिमिलरली अगर आप रूरल एरियाज़ की बात है तो रेसिटीज़ का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। जो रेसिटीज़ हर किसी डिस्ट्रिक्ट में एक के वहाँ पर रूरल यूथ पे उन पे ज़्यादा फोकस होता है कि उनको स्किल एम्पावरमेंट कैसे करें। अगर आप 2-3 साल से देखेंगे ऑनरेबल LG साहब का जो फोकस रहा है दैट इज़ कि पंचायत यहाँ श्रीनगर में हम बोलेंगे वार्ड भी है और पंचायत भी, हम सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स को किस तरीके से इम्प्लीमेंट करवाए एट ए ग्रास रूट लेवल, मुझे लगता है कई हद तक हम लोग उसमें सक्सेसफुल हुए। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें अपना वक्त दिया। आप सबका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमारे साथ आज इस मौजू के तहत हमारे साथ जुड़े। नाजरीन आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए। और हमारी उम्मीद है कि जिन भी स्कीम्स के तहत आज DC साहब ने बात की या हमारे एकेडमिशन अफजल साहब ने बात की, इन सारी स्कीम्स का हम लाभ उठाए, और जिस तरीके की गैप बनी हुई है मीडिया भी उसमें अपना रोल निभाए, जिस तरीके से हम भी अपना रोल निभा रहे हैं, और हमें उम्मीद है कि हम अपना रोल निभाने में कामयाब हुए होंगे। नाज़रीन अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी एक नया मौजू लेकर, तब तक के लिए हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।